वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपकी अपनी होस्ट आशी। ये वीडियो आपके लिए, ये 10 मिनट आपकी ज़िंदगी को पूरी तरह से बदल देंगे। आप अपनी ज़िंदगी को एक नए अंदाज से सोचने लगेंगे। कोई छोड़ गया है, तुम रो रहे हो, तुम अकेले हो, तुम्हें समझने वाला कोई नहीं। लोग कहते हैं कि ऐसा भी क्या हो गया है, मगर रात को जब तुम सोने लगते हो तो तुम्हें पैनिक अटैक्स आते हैं। तुम लोगों की भीड़ में होते हो तो तुम्हारा सांस बंद होने लगता है। तुम अगर किसी से कुछ कह देते हो तो उसे लगता है कि अबे यार ये क्या है, तुम सिर्फ और सिर्फ नाटक कर रही हो। तो ऐसा कुछ नहीं है, मैं जानती हूँ ये बहुत मुश्किल है। हार्ट ब्रेक, मेंटल ट्रॉमा, किसी का हमें छोड़ जाना, ये हमारी ज़ात को तोड़ देता है। फिज़िकल पेन तो सब देखते हैं और सब एहसास भी करते हैं। हमारा हाथ टूट जाए तो 10 लोग पूछने आते हैं, मगर दिल टूट जाए तो कोई पूछने नहीं आता। और जो पास बैठे होते हैं उन्हें खबर भी नहीं होती कि हमारे साथ हो क्या रहा है। इसीलिए ये सब कुछ हमें खुद ही झेलना है, खुद ही मुकाबला करना है। कुछ लोग हमारी ज़िंदगी में सबक बनकर आते हैं। हो सकता है जो तुमसे बिछड़ा हो वो तुम्हारे साथ बहुत अच्छा हो, मगर हालात ने उसे तुमसे जुदा कर दिया। टू ट्रस्ट हिज प्लान्स। अल्लाह कभी भी तुम्हारे लिए गलत नहीं सोचेगा। हाँ, मैं जानती हूँ तुम बहुत ज़्यादा इमोशनली अटैच थे उसके साथ। तुमने अपनी ज़िंदगी सारी उसके साथ प्लान कर ली थी, मगर अब तुमसे वो इंसान दूर हो गया है। तुम उसको किसी और के साथ देख नहीं सकते हो। लेकिन एक बात सोचो, तुम्हारी माँ जिसे तुम्हारे हर दुख, हर दर्द का एहसास होता है, क्या वो कभी तुम्हारे लिए कुछ गलत कर सकती है? नहीं ना। तो वो ऊपर बैठा अल्लाह जो तुमसे 70 माओ जितना प्यार करता है, वो तुम्हारे लिए कुछ गलत कैसे कर सकता है? क्या कभी सोचा है कि हो सकता है कि तुम उस इंसान के साथ रहते तो इससे ज़्यादा दुखी हो जाते? वो इंसान जिसे तुम सबसे ज़्यादा चाहते हो, वो तुम्हारी नसीब में लिख दिया जाता तो वो तुम्हें इतना जलील करता कि तुम्हें मोहब्बत से ही नफ़रत होने लगती। वो अब तुमसे दूर है, मगर मोहब्बत का भरम तो बाकी है। वो कहते हैं ना कि अल्लाह हमें कुछ लोगों से इसलिए भी दूर कर देता है क्योंकि हम वो बातें नहीं सुनते जो वो हमारे पीठ पीछे कहते हैं, लेकिन अल्लाह वो सारी बातें सुन रहा होता है। अल्लाह देख रहा होता है कि वो लोग इन फ्यूचर हमारे साथ क्या करेंगे। इसीलिए अल्लाह उन लोगों को हमसे जुदा कर देता है, हमें थोड़ी सी तकलीफ़ देकर बड़ी तकलीफ़ों से बचा लेता है। और इन केस अगर वो इंसान गलत था और वो तुम्हें छोड़ गया तो वो इस चीज़ का हकदार है ही नहीं कि तुम उसके लिए रो। हाँ, मैं जानती हूँ ये बात बहुत छोटी सी है और इसको तुम सोच कर 2 मिनट में भुला दोगे। फिर जब उसकी एक याद तुम्हें आएगी तो ये सारी वीडियो और मेरी बातें तुम कहोगे कि जाए भाड़ में, मैं उस इंसान के बगैर नहीं रह सकता। तो देखिए, ये ज़िंदगी बहुत छोटी सी है। क्या तुमने सोचा है कि तुम एक इंसान के पीछे अपनी ज़िंदगी को स्पॉइल कर रहे हो? हो सकता है कि तुम्हारी ज़िंदगी की किताब का अगला सफ़ा बहुत खूबसूरत हो, लेकिन तुम वो खूबसूरत सफ़ा देखोगे कैसे जब तुम उस खूबसूरत सफ़े को पलटोगे ही नहीं। इसीलिए ये वक्त है। मैं नहीं कहती कि हार्ट ब्रेक पर रोना नहीं चाहिए, रो लो। अगर तुम्हें लग रहा है कि हाय मैं मर जाऊँगा, तो मरना होता तो तब तुम मर गए होते जब तुम्हारा दिल टूटा था। अगर तुम अब तक सांस ले रहे हो तो इसका मतलब ये है कि तुम्हारा हौसला बहुत बुलंद है और तुम्हें बहुत बड़ी कामयाबियों के लिए चुन लिया गया है। तुम्हें लोगों ने गिरा दिया है, लोग ताने देते हैं, लोग तुम्हें छोड़ गए हैं। वो लोग जिन पर तुम्हें सबसे ज़्यादा यकीन था कि तुम्हारा हाथ थामेंगे, वो सबसे पहले भागे हैं तुम्हारी कश्ती से। तो फिक्र मत करो, छोड़ दो, सबको छोड़ दो। ये वक्त बुरा है। वो कहते हैं ना कि जब बुरा वक्त आ जाए तो चुप करके अपनी कश्ती में बैठकर देखते रहो कि कौन कौन है जो छलांग लगा रहा है। हो सकता है तुम आखिर में बच जाओ, तब ये चीज़ तुम्हारे काम आएगी कि अगली बार तुम्हें इन लोगों को अपनी कश्ती में सवार नहीं करना। अगर एक इंसान तुम्हें छोड़ गया है, उसने तुम्हारे साथ गलत किया, तुम एक टॉक्सिक रिलेशनशिप में थे, लेकिन उसके बाद भी तुम खुद को उससे आज़ाद नहीं कर पा रहे हो, तुम दोबारा उन्हीं सब चीज़ों के पास जाना चाहते हो, तो सुनो प्यारे, वो इंसान जो एक चोट से नहीं सीखता वो मुस्तहिक है कि उसे दूसरी चोट लगाई जाए। सांपों को कितना भी दूध पिला लो, सांप सांप ही रहते हैं।
آگے بڑھو. زندگی بہت چھوٹی سی ہے. اپنے زندگی کے 40-45 سال گزار لوگے تو سوچو گے ہائے میں نے تو گھومنے جانا تھا، میں نے تو پہاڑوں کے بیچ سانس لینی تھی، میں نے تو اپنی زندگی میں موجود بہت سے پیشنز تھے جن کو پورا کرنا تھا. تم لوگوں میں سے کئی لوگ ہوں گے جن کو پینٹنگ کا شوق ہوگا، کسی کو ڈاکٹر بننے کا شوق ہوگا، کسی کو سنگر بننے کا شوق ہوگا، لیکن ایک انسان ہماری ساری زندگی کو تہس نہس کر دیتا ہے اور ہم لوگ بے وقوف ہیں جو وہیں سٹک ہو جاتے ہیں. آگے بڑھیے. ہاں کئی بار غلطیاں ہماری بھی ہوتی ہیں، ہم سب انسان ہیں. اگر ہم غلطیاں نہیں کریں گے تو پھر فرشتوں اور ہم میں تو کوئی فرق نہیں رہ گیا. بعض اوقات ہماری اپنی غلطیوں کی وجہ سے کچھ لوگ ہم سے دور ہو جاتے ہیں. ہم اپنی باقی کی ساری زندگی اس چیز کے لیے خود کو کوستے رہتے ہیں کہ ہائے ہم نے ایسا کر لیا ہوتا تو وہ لوگ مجھ سے جدا نہ ہوتے. تو بس کرو یار، وہ ہونا تھا، وہ قسمت میں لکھا تھا، وہ ہو گیا. اب خود کو معاف کرنا سیکھو، خود کے لیے جینا سیکھو. جب وقت گزر جائے گا تو بوڑھی ہڈیوں کے ساتھ نہ تو زندگی کو جی پاؤ گے اور نہ ہی آسانی سے مر پاؤ گے. تمہارے یہ منٹل ٹراماز اور تمہارے یہ رونے دھونے تمہارے بڑھاپے کے ساتھ ساتھ تمہاری جوانی کو بھی کھا جائیں گے. تو اپنے لیے سوچو. یقین جانو آج کل کی دنیا اتنی آگے بڑھ چکی ہے کہ آج کل پہلے لوگ اپنے بارے میں اور پھر کسی اور کے بارے میں سوچتے ہیں. تم سے کچھ غلطیاں ہو گئی ہیں تو خود کو معاف کر دو. تم فرشتے نہیں ہو، تم انسان ہو اور انسانوں سے غلطیاں ہو جایا کرتی ہیں. اب طے کرو کہ اب تم آگے جو کرو گے وہ اچھے دل سے کرو گے. اپنی نیت کو صاف کر لو اور جن کی نیت صاف ہوتی ہے ان کے ساتھ کبھی کچھ غلط نہیں ہوتا. تمہیں لوگوں نے گرا دیا ہے، لوگوں نے باتیں کی ہیں تو خود پر محنت کرو، اپنی ذات پر اتنی محنت کرو کہ تم ان لوگوں کو کچھ بن کر دکھاؤ. وہ لوگ جنہوں نے تم پر تانے کسے ان کو اتنا کامیاب بن کر دکھاؤ کہ تمہارے لیے بجتی ہوئی تالیوں کی گونج ان کے کانوں میں سوراخ کر دے. اپنے لیے جیو. تم اس بات کے مستحق نہیں ہو کہ چند لوگوں کی باتیں سن کر کسی کونے میں پڑے رہو. کیا تم نے یوسف کا قصہ نہیں سنا؟ میرا رب ایک دن ہمیں انہی لوگوں کے سامنے عزت سے کھڑا کر دیتا ہے جنہوں نے ایک وقت میں ہمیں گرایا ہوتا ہے. حضرت یوسف کو جب ان کے بھائیوں نے بیچ ڈالا تھا ان پر بولیاں لگیں، بازار سجائے گئے، انہیں بیچا گیا، ان پر بد کرداری کے داغ لگائے گئے، انہیں جیل میں بھیجا گیا، مگر وہ ہمت نہیں ہارے. ان کو اپنے اللہ پر امید تھی. وہ بھی کہہ سکتے تھے کہ اے اللہ میں تو تمہارا نبی ہوں، میں تو تمہاری عبادت کرتا ہوں، تو آخر میرے ساتھ ایسا کیوں؟ مگر یقین رکھنے والے، وہ لوگ جن کو معجزوں کا انتظار ہوتا ہے، وہ ایسے سوال نہیں کرتے، وہ بس اپنے اللہ کے پلان پر یقین رکھتے ہیں. ہو سکتا ہے تم ایک پھول کی ضد لیے بیٹھے ہو اور اللہ نے تمہارے لیے ایک گلدستہ سجا رکھا ہو. ہاں میں جانتی ہوں ابھی تم جس کنڈیشن میں ہو تم سوچ رہے ہوگے کہ مجھے گلدستہ نہیں چاہیے، مجھے وہی پھول چاہیے، مجھے وہی پھول لینا ہے، بھلے ہی اس کے ساتھ کتنے کانٹے ہیں، میں ایڈجسٹ کر لوں گا، کوئی بات نہیں، تھوڑی سی مشکلیں آئیں گی تو وہ بھی سہ لوں گا. مگر ایسا نہیں ہوتا ہے. بہت مشکل ہو جاتا ہے سہنا، بہت مشکل ہو جاتا ہے برداشت کرنا. چاند جب تک آسمان پر ٹنگا رہے تب تک چاند رہتا ہے، جب ہماری دسترس میں آ جائے تو اس پر لگے داغ دکھنے لگتے ہیں. تم جب زندگی میں آگے بڑھ جاتی ہو تو تم سوچتے ہو کہ میں نے کیا کر ڈالا، آخر میں نے ایسا کیوں کیا، ان لوگوں نے تو مجھے پہلے بھی اتنا ذلیل کیا تھا، آخر پھر میں نے ان کا انتخاب کیوں کیا. تو یقین جانو جو مکہ تمہیں جنگ کے بعد یاد آئے کہ ایسا مارنا تھا، اسے پھر تم اپنے منہ پر مار لو. تم اسی چیز کے حقدار ہو. اسی لیے آگے بڑھو، پیچھے دیکھنا چھوڑ دو. زندگی بہت چھوٹی سی ہے. آج تم اپنی زندگی کے، اپنی جوانی کے 10 سال ایک انسان کے پیچھے روتے ہوئے گزار دو گے تو یہ 10 سال کبھی ریکور نہیں ہو سکتے. ہو سکتا ہے آج سے 10 سال بعد تمہیں کوئی ایک نیا انسان مل جائے، تمہیں اس سے محبت بھی ہو جائے، تمہیں سب کچھ مل جائے، تم اپنی لائف میں سیٹل ہو جاؤ، لیکن تب بھی تم اپنی زندگی کے یہ 10 سال لوٹا نہیں پاؤ گے. تم میں وہ شیطانی، وہ شوخ پن، وہ جو نادانیاں ہیں وہ لوٹ کر نہیں آئیں گی. جب بوڑھے ہو جاؤ گے تو اس سردی کے موسم میں تمہارا دل نہیں کرے گا کہ میں جا کر برفیلی پہاڑیوں کو دیکھوں، وہاں جا کر گانے گنگناؤں، تصویریں کھینچوں، اپنے دوستوں کے ساتھ موج مستی کروں. اس وقت کچھ نہیں رہے گا. اس وقت تم کہو گے کہ باہر نکلوں گا تو نیمونیا ہو جائے گا، باہر نکلوں گا تو ٹھنڈ لگ جائے گی، باہر نکلوں گا تو کیا کروں گا، میرے سارے دوست اپنی زندگیوں میں مشغول ہو گئے ہیں،
तब तुम्हारे दोस्त अपने हिस्से की खुशियाँ और ज़िंदगी बिता कर उस हिस्से को पहुँच चुके होंगे। तब उनकी मैच्योरिटी की उम्र होगी, जब तुम्हें नादानियों के लिए टाइम मिलेगा। इसीलिए जो पल हैं उन्हें जी लो। दुनिया तुम्हारे लिए नहीं रुकती, तुम्हारे दोस्त तुम्हारे लिए नहीं रुकेंगे कि मेरा दोस्त कब ट्रॉमे में से निकलेगा तो हम लोग इंजॉय करेंगे। हाँ, मैं जानती हूँ कि तुम्हें बहुत सी खुशफहमियाँ हैं कि तुम्हारी जगह कोई नहीं ले सकता, तुम्हारे दोस्त तुम्हारे बगैर आउटिंग नहीं करेंगे। तो एक दफ़ा दूर बैठकर ऑब्ज़र्व करना, दुनिया तुम्हारे लिए नहीं रुकती। तुम्हारी जगह कोई और दोस्त ले लेंगे, लेकिन तुम्हारे दोस्त तब भी घूमने जाएंगे, बाहर अपने दोस्तों के साथ इंजॉय करेंगे। इस सब में आखिर तुम जब बैठकर सोचोगे तो नुकसान सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा हुआ होगा, किसी का नहीं। वो इंसान जिसके लिए तुम इतने साल रोते रहे शायद वो भी आगे बढ़ जाएगा। तब बताओ तुम कहाँ जाओगे। इसीलिए आज से ही खुद पर मेहनत करनी शुरू करो। इस दुनिया में एक ही इंसान है जो तुम्हें सबसे ज़्यादा चाहता है और वो तुम खुद हो। ठीक है, रो लो, मैं नहीं कहती कि ना रो लो। 1 दिन, 2 दिन, 3, 4, 5, 6 महीने, 7 महीने, ज़्यादा से ज़्यादा साल, मगर फिर अपनी ज़िंदगी को दोबारा से शुरू करो। तुम ऐसे समझो कि तुम्हें मौत आ गई और तुम एक नई ज़िंदगी लेकर आए हो। अपनी ज़िंदगी को नए सिरे से शुरू करो, इसमें नए सिरे से लोगों को शामिल करो। यकीन जानो, ये ज़िंदगी उतार चढ़ाव का नाम है। कभी खुशियाँ आएंगी तो कभी गम, मगर यूं कहीं रुक जाओगे तो फिर कभी आगे नहीं बढ़ पाओगे। खुद के लिए सोचो, तुम्हें तुम ही हो जो बचा सकते हो। कोई मोटिवेशन, कोई वीडियो, कोई साइकियाट्रिस्ट तुम्हें तब तक ठीक नहीं कर सकता जब तक तुम्हारे अपने अंदर ठीक होने की चाह ना हो। तुम तब तक ठीक नहीं हो सकते। अपने अंदर ठीक होने की चाह पैदा करो, फिर किसी से मदद लो, तुम देखना तुम ठीक हो जाओगे। अपने लिए सोचें, अपने लिए जिए। ये ज़िंदगी बहुत छोटी सी है, सो जितनी मिलती है इसे जी भर के जी लीजिए। कल किसने देखा है, कल क्या होगा क्या पता। तो चलिए, इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। कल फिर मिलेंगे कुछ नई बातों, कुछ नई गज़लों, कुछ नई कहानियों के साथ। तो ऐसी बातें सुनने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारे चैनल दिल की बातें दिल से दिल तक के साथ। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ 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 हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।